माशाल्लाह ये बड़ा खूबसूरत तरीन दुम्बा कल लगाया था वीडियो में। तो हमारे सियालकोट के सब्सक्राइबर हैं हसन भाई, तो उन्होंने मुझे बोला था ये चीज़ कैसी है। मैंने ये नेक्स्ट ईयर के लिए जी 25 के लिए बड़ा बेस्ट दुम्बा था। मैंने उन्हें बोला 3 माह का दुम्बा है, अच्छा जानवर है माशाल्लाह। तो ये माशाल्लाह बाहर जा रहा है सियालकोट, तो मैं सोचा भाई उनके साथ शेयर करना जी चीज़ कैसी है। अल्लाह ताला हसन भाई के नसीबों में करे जी। हमारे सब्सक्राइबर हैं बड़े अच्छे और बड़ी प्यारी चीज़ है। दूसरी साइड पर वाइट प्रिंट है, दूसरी साइड से ज़रा घुमाएं ज़रा जानवर को। अबलग दुम्बा है जी माशाल्लाह, ये देखें बड़ा खूबसूरत डबल हड्डी का बच्चा था। 3 साढ़े 3 को माँ इसकी एज है और अच्छा वजन है माशाल्लाह। 2025 की कुर्बानी के लिए लिया। आगे बढ़ते हैं, आपको मुझे शौक करवाते हैं भैया को। ठीक है भाई जी, अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं नुमान मलिक और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल गुजरांवाला बकरा मंडी में। जी दोस्तों, 18 मार्च और सोमवार के दिन बड़े खूबसूरत तरीन जानवर नज़र आए थे, सोचा वन बाय वन करके इंशाल्लाह उनके आपको रेट वगैरह लेके दिए थे। हमारे एक सियालकोट से सब्सक्राइबर हैं जी हसन भाई साहब, उनके लिए मैंने दुम्बा भी भेजा, वो भी आपको दिखाएंगे। और माशाल्लाह आज बड़ी सस्ती मंडी है और बेस्ट टाइम है परचेजिंग के लिए। जो भाई सस्ते सौदे लेना चाहते हैं वो आजकल के दिनों में आके जानवर परचेज़ कर लें, क्योंकि ये 15-16 रमज़ान के बाद भी ये तकरीबन रमज़ान स्लो ही होता है, लेकिन आजकल मंडी से ज़्यादा स्लो है और सस्ते जानवर मिल रहे हैं। क्योंकि इसकी कुर्बानी के लिए भी वीडियो अच्छी लगे लाइक में शेयर करें, चैनल लाइक में सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो मुझे कार आमद हो। चलते हैं वीडियो की तरफ और आपको शो करवाते हैं जी। माशाल्लाह गुजरांवाला बकरा मंडी में है जी, बड़े खूबसूरत तरीन देसी क्रॉस और क्रॉस ब्रीड के अंदर गुलाबी बच्चे भी हैं। इसमें मुनासिब रेंज के अंदर कोई लेना चाहता है तो भाई वीडियो में नहीं था आना चाह रहे, लेकिन उनका वॉइस आपको आएगी पीछे सर वन बाई वन इंशाल्लाह की आपकी डिटेल वगैरह लेके देते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, की हालत भी से ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। बाबा जी अपना नाम बोलो तो नंबर बोलो सबसे पहले। नाम गुलाम अकबर। गुलाम अकबर भाई नंबर बोलने सबसे पहले। 0314 फिर 14 27 229। ए किन्ने पैसे जी? 60,000 फाइनल पैसे कि जी, कमी बेशी नहीं होनी? 50,000 रुपये का दोस्तों ये हो जाएगा जबरदस्त। यदि उम्र कितनी है? दोंदा हो जाएगा इधर करीब? नहीं जी, 50,000 रुपये का जानवर आपको ये मिल जाएगा गुजरांवाला मंडी में, साथ वाला जो है। इसके पैसे बताएं कितने हैं? इसका 55,000 रुपये। और फाइनल पैसे? फाइनल है 45,000 का जाएगा नाल का। ठीक हो गया, वधिया। इधर कितने पैसे जी नाल दे? 55 और फाइनल? फाइनल 46,000 रुपया नाल का जोड़ा जी। 60,000 तो फाइनल पैसे? फाइनल 50,000 रुपया हो जाएगा। ठीक है, तो सामने जोड़ा खलोता जी, कितने पैसे मांगते पे? हाँ 65 का फाइनल? फाइनल 53,000 का। तो वह वाला? 65 तो फाइनल? 53,000। तो वह वाला नाल का? 55 तो फाइनल? 46,000। बोले जी माशाल्लाह वन ऑफ द लोएस्ट प्राइस पे अब जो आज के दिन जानवर खड़े हुए हैं, ये देखें 46,000 का जानवर। किसी भाई को नहीं का जानवर समझे, इनसे रब्ता कर लें। आगे बढ़ते हैं, आपको मेरी जानवर दिखाते हैं। गर्मी शर्मी बढ़ रही है तो तरपाल लगाई है उन्होंने, तो इधर भी फास्ट फास्ट रेट वगैरह लेते हैं, फाइनल फाइनल रेट लेते हैं फियाज भाई से, देखते हैं क्या सूरत हाल बताते हैं अभी इनकी। फाइनल फाइनल पैसे पूछेंगे इनके भी। ये भाई हैं जिनके जानवर थे, वीडियो च नहीं सी आ रहा शहजादा। ये बोता एक बंदे के पास खड़ा हुआ है, धुंधा जानवर है, ये भी अच्छा शो करवाएगा आपको इंशाल्लाह। वो ज़रा तरपाल बांध लें फिर इंशाल्लाह नीचे आते हैं तो शो करवाते हैं आपको जहाँ। लें जी इस तरफ अली भाई आ गए हैं शो करवाने के लिए। अली भाई फाइनल फाइनल पैसे बताने हैं, नंबर वगैरह शेयर कर देने। कितने जानवर खड़े हैं इस टाइम अपने पास? 10 जानवर हैं। नंबर बोलने पहले 0308 84 394। अच्छा इसके पैसे कितने हैं फाइनल? 55,000। मजीद कोई मोहब्बत हो जाएगी? फाइनल पैसे हैं। ठीक हो गया, इसके फाइनल पैसे कितने? 50,000 रुपये फाइनल हो गए। ठीक है भाई, साथ वाला जाने दें। अच्छा दोंदा खीरा जो हो गया ना वो साथ साथ बताते जाना मुझे, फाइनल पैसे बता दें। 45,000 रुपया। ठीक है, ये दो दांत फाइनल पैसे बता दें। 55,000। मजीद भी मोहब्बत हो जाएगी इसमें? 500,000 रुपया वाला नहीं। ठीक ठीक हो गया, ये खीरा है। फाइनल पैसे बता दें। 45,000। ठीक हो गया, साथ जाने दें। फाइनल पैसे बता दें। फाइनल किन्ने हैं? 70 फाइनल है माशाल्लाह। ठीक है, फाइनल पैसे होते हैं
ڈیڑھ لاکھ دے ہو جانے گا تینوں ایک ساٹھ دے ہو جانے گے تینوں ٹھیک ہے جی بہرحال آگے بڑھتے ہیں ڈھول ملتا ماشاء اللہ ایک منٹ سے بیٹھے رہنے دیں ذرا سونا لگ رہا بیٹھا چلو بنائیں اسے کھڑا کریں اس کے پیسے بتائیں دانت بتائیں کتنے ہیں ایک لاکھ پانچ ہزار وزن کتنا ہے اس کا اسی پچاسی کلو یہ دانتوں میں کیا اس کے پیسے کتنے ہیں ایک پانچ ٹھیک ہے محبت ہو جائے گی جب محبت کا کہتے ہیں کتنی کتنی محبت کرتے ہوتے ہیں آپ جب محبت کرتے ہیں تو پانچ پانچ ہزار ٹھیک ہو گئے کتنے پیسے ہیں یہ دو دانت ہیں فائنل پیسے کتنے ہیں پچاسی ہزار لو جی یہ موڑ سے یہ والا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے اچھا اس کے فائنل مہندی والے کے فائنل پیسے کتنے ایک پانچ مزید محبت ہے اس میں ایک لاکھ تین ہزار کا اگر کوئی یہ چاروں اٹھاتا تو چاروں کتنے کے چار لاکھ کے چار ٹھیک ہو گیا بڑے جانور ہیں جی کسی کو یہ جانور سمجھے ان سے رابطہ کریں آگے بڑھتے ہیں جی آج کل منڈی کی یہ صورت حال ہے کہ مال بالکل ختم ہو رہا اور جو جو آگے بڑھتا جانا نا کام تو یہ جانور ختم ہوتے جانے ہیں منڈیوں میں یہ دیکھیں جیسے یہ سامنے والی صورتحال دیکھیں جیسے یہ زبردست ترین ہے لیکن نا مول ختم ہوتا جانا ہے بہرحال کچھ یہی کرتے ہیں کہ آن دا سپورٹ آ کے جو بھائیوں کو چیزیں نہیں ہوں وہ دکھا دی جائیں آگے دیکھیں گے جو آن دا سپورٹ بھی ذہن میں نظر آیا کریں گے وہ آپ کے ساتھ محبت کے ساتھ شیئر کر دیے جائیں گے بہرحال دوستو یہاں پہ پھر ویڈیو کو کلوز کرتے ہیں کیونکہ یہ میں نے جانور کل بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیے تھے سارے نا اس طرح والے نئے تھے تو وہ آپ کو دکھا دیے بہرحال یہ تھی آج کی شارٹ سی ویڈیو ویڈیو پسند آئے لائک میں شیئر کریں چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو مجھے کار آمد ہو چلا پھر ملاقات ہوگی نئے ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی نئے جانور کے ساتھ نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک اجازت دیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا السلام علیکم السلام علیکم ناچا بکرا ہے یہ صرف نا چھری والا مال ہوتا ہے چل آئی کے دنوں میں آپ کو چھری والا مال بھی دکھایا جائے کریں گے ٹھیک ہے حقیقے کا مال اور چھری والا مال اور ایک ہماری گجراںوالا منڈی کے اس کونے میں نا شیخ پورا موڑ یہ کلواتا ہے ٹھیک ہے اس موڑ کے اوپر نا ایک حقیقے کا مال بھی ہوتا ہے جسے حقیقے کا مال پلس صدقے کا مال وہ جو پانچ سات ہزار میں جانور ملتا ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھایا کریں گے دو چار ویڈیو ان کے بارے میں بتائیں گے جو نہ صدقے کے مال لینا چاہتے ہیں جو مدرسہ وغیرہ پہ بھیجتے ہیں جانور حقیقے وہ صدقہ وغیرہ ان کے لیے بہرحال وہ باہر بھی ایک نئی منڈی پہلے بھی تھی ابھی بھی ہے وہاں پہ ہم کیپچر بہت کم کرتے ہیں وہاں پہ چھری کا مال ہوتا ہے زیادہ انشاءاللہ وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھایا کریں گے اور اسی طرح آپ بھائی ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر کیا کریں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اپڈیٹ ملیں بہرحال دعا میں یاد رکھیے گا السلام علیکم فی امان اللہ